अस्सलाम वालेकुम। BRN न्यूज स्टूडियोज में खुशामदीद। मैं हूँ सवादनान। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। अपने वतन की खातिर वजीरिस्तान बॉर्डर पर जाम शहादत नोश करने वाले फौजी जवान सूबेदार इजाज खास खैली की मैयत को तालुका झड्डू के करीब उनके आबाई गांव कोट मीर जान मोहम्मद में फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक कर दिया गया। शहीद की नमाज जनाजा में पाक फौज के ऑफिसर सिविल हुकाम अजीज अकारिब ने बड़ी तादाद में शिरकत की। गुज़िश्ता दिनों वजीरिस्तान बॉर्डर पर शहीद होने वाले तालुका झड्डू के पाक आर्मी के जवान सूबेदार इजाज खास खैली की मैयत को उनके आबाई गांव कोट मीर जान मोहम्मद में लाया गया, जहां उनको फौजी एहसास के साथ सुपुर्द खाक कर दिया गया। शहीद की नमाज जनाजा में उनके अहल खाना अजीज अकारीब, सीनियर फौजी हुकाम और शहरियों की एक बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। शहीद ने सोगवारान में वालिदा, बीवी, 2 बेटियां और 1 बेटे को छोड़ा है। इस मौका पर शहीद को कौम की जानिब से खिराज तहसीन भी पेश किया गया। खबर शामिल करते हैं आरिफ वाला से। मलिक मोहम्मद तकरम खोखर की रिपोर्ट। आरिफ वाला में नौजवान अगवा के बाद कत्ल, लाश करीबी गांव के क्रिश्चियन कब्रिस्तान से मिली। सिटी पुलिस मसरूफ तफ्तीश। तफसील के मुताबिक फाजिल कॉलोनी का रहायशी नौजवान एहसन तौफीक को नामालूम अफराद ने अगवा किया। अगवा के बाद कत्ल करके लाश को छप्पर मोड़ क्रिश्चियन कब्रिस्तान में फेंक दिया, जिस पर DSP सर्कल आरिफ वाला मलिक तारिक अवान और SHO थाना सिटी राय खजर हयात पुलिस नफरी के हमरा जय वकूफ पर पहुंचकर तशद्दुद ज़दा लाश कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल पहुंचाई। याद रहे, इससे पहले मकतूल के बरादर हकीकी की मुद्दयत में थाना सिटी आरिफ वाला में अगवा का मुकदमा दर्ज हो चुका है। खबरों का सिलसिला जारी है। यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। अरे पहले हाथ तो धो लो। शेर भी कभी अपने पंजे धोते हैं दीदी? पंजे तो चूहे भी नहीं धोते मामा जी। शेरों के पंजे भी अब से धुलेंगे, यूं रोकेंगे टोकेंगे हो। खाने से पहले ज़रा हाथ धोना कभी भी ना भूलेंगे हो। जो माँ ने सिखाया वो सबको सिखाएंगे, एवरीबॉडी हाथ धो। ना फैले बीमारी जो आदत हमारी, डेटॉल डेटॉल हो। अरे अब कौन जाएगा इतनी दूर? हॉस्पिटल तो और भी दूर है अंकल, वहाँ ना जाना पड़ जाए। कोई बहाने नहीं, अब चलेंगे, लेजी नहीं होंगे हो। इन्फेक्शन मिटाना है, सबको बताना है, डेटॉल डेटॉल हो। खाने से पहले सदा हाथ धोना कभी भी ना भूलेंगे हो। अच्छा बताओ, अब यहाँ कैसे होगा तुम्हारा डेटॉल डेटॉल हो? घर हो या बाहर हो, पानी हो या ना हो, डेटॉल डेटॉल हो। अरे कौन सा कीचड़ लगा, साफ ही तो है। लापरवाही नहीं, नहीं नहीं नहीं, सही से हाथों को धो। ना पहले बीमारी जो आदत हमारी, डेटॉल डेटॉल हो। साबुन से सच्चा है, साबुन से अच्छा है, डेटॉल डेटॉल हो। डेटॉल लिक्विड हैंड वॉश और सैनिटाइजर दें 100 बीमारी फैलाने वाले जर्म से सुरक्षा। तभी तो मामा ने सिर्फ डेटॉल का धुला। वेलकम बैक। शामिल करते हैं कुछ मजीद खबरें। नारोवाल अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कस्बा नूरकोट में जमात इस्लामी के जलसे से खिताब किया। सिराजुल हक आने वाला कल गरीब आवाम पुरजोश नौजवानों का है। सदर वज़ीर आज़म रोज कहते हैं हालात बहुत खराब है। नवाज शरीफ जरदारी फजलुर रहमान कहते हैं हालात खराब है। मुल्क में 85,000 अफराद खुदकुश हमले में मारे गए। पाकिस्तान पर 80,000 अरब का कर्जा है। पाकिस्तान के 10 करोड़ आवाम गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। सवाल यह है कि इन हालात के जिम्मेदार कौन है? गुज़श्ता 40 सालों से बरसर इक़्तिदार PP, नून लीग और PTI हालात के जिम्मेदार है। नवाज शरीफ साहब कहते हैं एक और बारी लेने को दिल चाहता है। जरदारी फजलुर रहमान का दिल भी चाहता है एक और बारी मिले, जिन्होंने बार बार आवाम को धोखा दिया। डाकू लुटेरों को एक बारी देनी है। भारत और पाकिस्तान में एक जैसा सूदी निजाम है, ये इस्लाम के खिलाफ है। भारत में अंग्रेज का कानून है तो हमारी अदालतों में भी वही कानून नाफिज किया गया है। अगर निजाम नहीं बदलना, कुरान और सुन्नत पर अमल नहीं करना तो अलग क्यों? 76 साल बाद भी अंग्रेज का कानूनी निजाम है, हम क्या बदल सके? बिलावल रोटी कपड़ा मकान छोड़े, सिंध के आवाम को खुराक दे। थर के बच्चे खुराक से मर रहे हैं और हम सियासत करने में मसरूफ हैं। जमात इस्लामी को हुकूमत दे, हम इस्लामी कानून नाफिज करेंगे। अगर चीफ जस्टिस के हाथ में अंग्रेज की बजाय अल्लाह की किताब देखनी तो हमें वोट दे। वज़ीर आज़म बनना तो पहला हुक्म सूदी निजाम का खात्मा करूंगा। अगर सूदी निजाम अंग्रेज का कानून चाहिए तो नवाज और जरदारी को वोट दे। व्हाइट हाउस से बड़े बड़े घरों में गवर्नर और कमिश्नर रहते हैं जिनके हम मकरूज हैं। वो 6 कमरों के घर में हमारे हुक्मरान महलात में रहते हैं। PIA रेलवे स्टील मिल खसारे में चली गई, लेकिन अमरीकी गुलामी नहीं छोड़ी गई। 24,000 शहीद हैं, लेकिन इस्लामी दुनिया ने
فلسطین کا ساتھ نہیں دیا، ہم نے دنیا کا ضمیر جھنجھوڑا، غزہ کو بچاؤ یہ بیٹھے رہے۔ حکمران کچھ نہیں کر سکتے، ہمیں اجازت دے، لاکھوں لوگ فلسطین جائیں گے۔ کیا ڈاکٹر عافیہ پاکستان کی بیٹی نہیں؟ اسے کیوں واپس نہیں لایا گیا؟ ریمنڈ ڈیوس تو 3 پاکستانیوں کو مار کر امریکہ چلا گیا، اس کو کیوں نہیں روکا؟ خبر شامل کرتے چنیوٹ سے فیاض الحسن علی کی رپورٹ کے مطابق پنجاب پولیس میں بھرتی کے سلسلے میں چنیوٹ پولیس نے فارم وصولی کاؤنٹر قائم کر دیے ہیں۔ بھرتی کے تمام مراحل میں شفافیت کو یقینی بنایا جائے، امیدوار کسی کے بہکاوے میں ہرگز نہ آئے۔ چنیوٹ میں بھرتی پنجاب پولیس سال 2024 کے سلسلے میں پولیس لائن میں فارم وصولی کاؤنٹر قائم کیے گئے۔ میل ضلع پولیس فیمیل، ضلع پولیس ڈرائیور کانسٹیبل میل فیمیل، ضلع پولیس جبکہ ٹریفک اسسٹنٹ میل فیمیل کے لیے الگ کاؤنٹرز بنائے گئے۔ امیدواروں کی رہنمائی کے لیے پولیس لائن میں گائیڈنس ڈیسک بھی قائم کیے گئے۔ ضلع چنیوٹ کے اسکوٹنی مرد، خواتین کانسٹیبل، لیڈی کانسٹیبل، ڈرائیور کانسٹیبل، ٹریفک اسسٹنٹ کی اسامیوں کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ امیدوار بھرتی فارم پنجاب پولیس کی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ امیدوار بھرتی فارم پولیس لائن چنیوٹ میں مورخہ 3 فروری سے 17 فروری تک جمع کروا سکتے ہیں۔ امیدوار بھرتی سے متعلق معلومات کے لیے اشتہار بھرتی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ امیدوار مزید معلومات کے لیے OSI برانچ کے فون نمبر 0476330016 پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبداللہ احمد نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بھرتی کے تمام مراحل میں شفافیت کو یقینی بنایا جائے گا۔ امیدواروں سے کوئی بھی شخص بھرتی سے متعلق رشوت طلب کرے یا دیگر کسی شکایت کی صورت میں DPO چنیوٹ کے موبائل نمبر 0323754344 پر اطلاع دیں۔ نوشیر و فیروز سے رانا واحد علی کی رپورٹ۔ پرڈی دن آصفہ بھٹو زرداری کا پرڈی دن پہنچنے پر تاریخی استقبال، ڈھیروں پھول نچھاور کر کے شاندار استقبال کیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما بی بی آصفہ بھٹو زرداری کی انتخابی مہم کے سلسلہ میں ریلی اور گوٹھ اصغر علی وزیر پہنچنے پر والہانہ استقبال، جبکہ کارکنان اور عوام کی بڑی تعداد موجود تھی۔ اس موقع پر بی بی آصفہ بھٹو زرداری نے پرڈیدن اور گاؤں اصغر علی وزیر میں ایک بہت بڑے عوامی اجتماع سے خطاب کیا۔ 8 فروری تیر کی جیت کا دن ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی عوامی پارٹی ہے، مزدور کسانوں خواتین اس پارٹی کی بنیاد ہیں۔ بلاول نے جو منشور دیا اس کے مطابق 30 لاکھ گھر بنا کر دیں گے۔ سیلاب میں تباہ ہونے والوں کو اپنے گھر فراہم کر کے کسان کارڈ سے کاشتکار خوشحال ہوگا۔ بے روزگاری اور مہنگائی کا خاتمہ ہماری اولین ترجیح ہے۔ تعلیم اور صحت سب کے لیے ہمارا منشور ہے۔ آصفہ بھٹو کی پرڈیدن قافلہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ڈویژنل صدر ضیاء الحسن، NA 206 کے امیدوار ذوالفقار علی، PS 34 کے امیدوار ممتاز علی، یونین کونسل چھیو کے چیئرمین اصغر علی، پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما حاجی قربان علی اور سابق MP ڈاکٹر ستار بھی موجود تھے۔ انہوں نے بی بی آصفہ زرداری کو پرڈیدن میں خوش آمدید کہا اور بی بی آصفہ بھٹو زرداری نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے عوامی سیلاب نے تیر کو جیت کی نوید سنا دی۔ 8 فروری غریب کی عوام کی جیت ہوگی، مزدور کی جیت ہوگی، کسان کی جیت ہوگی، پیپلز پارٹی کی جیت ہوگی، پاکستان پیپلز پارٹی کی ہی جیت ہوگی۔ خبر شامل کرتے ہیں چکوال سے ہمارے بیورو چیف BRN نیوز احسن رفیق کی رپورٹ کے مطابق تحصیل سیدن شاہ سدا بہار چیئرمین گروپ ڈنڈوت کے رونما راجہ عمران نور نے کریز سے 2 قدم آگے نکل کر زوردار چھکا لگا دیا۔ راجہ عمران نور کی خصوصی کاوش سے رتوچھا میں بھٹی برادری نے پاکستان تحریک انصاف کی حمایت یافتہ امیدوار قومی اسمبلی حلقہ NA 58 چودھری ایاز امیر انتخابی نشان باجا اور امیدوار صوبائی اسمبلی حلقہ PB 21 راجہ طارق افضل کالس انتخابی نشان رباب کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ دعائے خیر کی اس موقع پر سید عامر حسین شاہ بخاری راجہ عمران نور کے ہمراہ موجود تھے۔ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، 8 فروری کو باجا اور رباب کو بھرپور طریقے سے کامیاب کریں گے، نثار احمد بھٹی کا اعلان۔ ٹنڈو آدم سے رانا مرسلین کی رپورٹ دیکھیے۔ جماعت اسلامی پاکستان کے امیدوار برائے قومی اسمبلی حلقہ NA 210 سانگڑ 2 کامران عزیز غار ایڈوکیٹ امیدوار برائے صوبائی اسمبلی حلقہ PS 43 ٹنڈو آدم مشتاق احمد عادل اور امیر جماعت اسلامی ضلع سانگڑ عبدالغفور انصاری نے کہا سانگڑ ضلع قدرتی وسائل کی دولت سے مالا مال ہے مگر ترقیاتی کاموں اور عوامی سہولیات سے محروم ہے۔ جماعت اسلامی بغیر وسائل کی خدمت کا جو جذبہ رکھتے ہیں وہ جاری رکھیں گے، کسی کے حق میں دستبردار نہیں ہوں گے۔ خیالات کا اظہار انہوں نے غاری ہاؤس ٹنڈو آدم پر پریس کانفرنس میں کیا۔ کامران عزیز غوری نے کہا کہ یہاں جو بھی پارٹیاں حکومت میں رہیں انہوں نے عوامی مسائل تک حل نہ کیے، مہنگائی، بے روزگاری، امن و امان سمیت تمام مسائل جوں کے توں ہیں۔ کامران عزیز غوری نے کہا کہ ساری زندگی میرے خاندان نے شہریوں کی خدمت کی، ہم الیکشن میں کامیاب ہو کر عوام کی خدمت جاری رکھیں گے۔
तोबा टेक सिंह निजी कॉलेज में नए एडमिशन लेने वाले तलबा तालिबात के एजाज में पुरवकार तकरीब का इनेकाद। कॉलेज में नए आने वाले और ज़ेर तालीम तलबा तालिबात समेत वालिदैन की कसीर तादाद मौजूद थी। तलबा तालिबात के लिए मुनक्किद होने वाली अलग अलग तकरीबात में तलबा तालिबात ने रंगारंग टैबलो पेश किए। मौजूदा हालात में आला तालीम पेशा वाराना हुनर की तालीम की अहमियत पर रोशनी डाली। तलबा तालिबात ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि तालीमी इदारों की तरफ से ऐसे प्रोग्राम्स का इनेकाद होना चाहिए। ऐसे तलबा तालिबात सलाहियतों में मजीद निखार पैदा किया जा सकता है। कैमरामैन रशीद अंजुम के साथ जिशान हनीफ कादरी, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर BRN न्यूज, टोबा टेक सिंह। This day is particularly organized to welcome all of you. मेरा लिखा ले बीच में ही बसी है बात आगे बढ़ा ले बॉयफ्रेंड बना ले। साहब जी नाल कुड़ी भी आई है। ਉਹ ਨਾ ਕਰ ਜਾ ਦੱਸਿਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾ ਉਹਨੂੰ ਜਲਦੀ। ਉਹ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਉਹ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਪਾਸ ਹੈ। ਉਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੁੜੀਆਂ 10 ਪੜੀਆਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਸੁਣੀਆਂ। जो मिलके रात जागते थे नैना। ये इंग्लिश फिफ्थ सेमेस्टर की तालिबात ने स्टैंड अप रिजल्ट जलालपुर पीरवाला में हाफिजवाला में डेरा बलोच पर बड़ा सियासी बैक थ्रू मारूफ सियासी समाजी शख्सियत खान गहने खान बलोच ने अपने ग्रुप के साथियों बरादरी समेत उम्मीदवार कौमी असम्बली कासिम अब्बास खान लंगा मारूफ कासिम खान लंगा और सूबाई असम्बली के उम्मीदवार शाजी अब्बास खाकी की हिमायत का ऐलान किया। जलालपुर में मारूफ सियासी शख्सियत खान गहने खान बलोच ने अपने ग्रुप साथियों समेत बलोच बरादरी उम्मीदवार कौमी असम्बली कासिम खान लंगा सूबाई असम्बली के उम्मीदवार शाजी अब्बास खाकी की बाज़ाब्ता हिमायत का ऐलान किया। यूनियन काउंसिल हाफिजवाला हल्का PP 223 में मुनक्किदा डेरा बलोच जलसे में खान गहने खान बलोच और इसके बेटे खान जुबैर खान बलोच ने अमायदीन इलाका से खिताब में कहा कि कासिम खान लंगा ने अपने दौरे इक्तदार सियासी वबस्तगी से बालातर होकर जलालपुर के इस पसमानदा मशरक़ी हिस्से में बिला तफरीक तरक्याती काम करवाए हैं। उनका कहना था कि गैर मशरूत सियासी वबस्तगी कायम है। इलाका जलालपुर पीरवाला में मसाइल के बारे में भी गुफ्तगू की गई। उन्होंने कहा कि शाजी अब्बास खाकी जलालपुर के अवाम के मसाइल समझने वाली लीडर हैं। उम्मीद करते हैं कि बेलौस खिदमत की जाएगी। इस मौके पर खान खुर्शीद अब्बास खान लंगा, कासिम खान लंगा, शाजी अब्बास खाकी ने अपने खिताब में गहने खान बलोच की जानिब से हिमायत का ऐलान तशक्कुर किया और इस मौके पर खान कासिम अब्बास अल मारूफ कासिम खान लंगा उम्मीदवार कौमी असम्बली हल्का N153, शाजी अब्बास खाकी उम्मीदवार सूबाई असम्बली हल्का PP 223 खान गहने खान बलोच, खान जुबैर खान बलोच और फैज अली लांग, मलिक फतेह मोहम्मद लांग और दीगर सियासी शख्सियात ने भी खिताब किया। खबर शामिल करते हैं चन्योट से। अल हसन अलवी की रिपोर्ट के मुताबिक कैसर अहमद शेख ने मोहल्ला दिलखुशाब में जलसा किया। जलसे में लाखों लोगों ने शिरकत की और तफसीलात के मुताबिक उन्होंने इंशाअल्लाह अक्सरियत से कामयाब होंगे। गलियों में सोलिंग सीवरेज और पानी फिल्टर प्लान लगाया जाएगा। उन्होंने मजीद क्या कहा, अहले इलाका की सपोर्ट भी चाहिए इंशाअल्लाह। MNA चन्योट कैसर अहमद शेख साहब।
खानपुर पुल अड्डा 121 1L और गिरदनवाह में जैज, टेलीनॉर, जोंग और यूफोन की नेटवर्क सर्विस डाउन, सार्फिन को मुश्किलात का सामना। मजीद देखते हैं इमरान अली की इस रिपोर्ट में। खानपुर पुलडा 121L, बागोबार 60RD, पुलडा 45P, पुलडा 92L, पुलडा भट्टा शेखा और गिरदो नवाह में मौजूद तमाम चुकूक में जैज, टेलीनॉर, जोंग और योफोन सिमों का नेटवर्क इंतहाई घटिया तरीन कारकर्दगी दिखा रहा है। बिजली जाने के साथ ही तमाम नेटवर्क के सिग्नल्स भी बिल्कुल खत्म हो जाते हैं, फिर लाइट आने के साथ सिग्नल आते हैं, वो भी ना होने के बराबर। इस महंगाई के दौर में गरीब आवाम अपने प्यारों के साथ जुड़े रहने के लिए महंगे तरीन नेट पैकेज लगवाती है, लेकिन ये नेट पैकेज बज़ाहिर तो 4G होते हैं, लेकिन इन पर 3G चलना भी नामुमकिन हो जाता है। मुतादिद बार इन कंपनियों की हेल्पलाइन पर कंप्लेन दर्ज करवाने के बावजूद भी नेटवर्क 4G चलना तो दूर की बात, 3G चलना भी नामुमकिन है। लोग मुख्तलिफ तरीकों से नेट पैकेज लगवा कर, कॉल पैकेज लगवा कर और इजी लोड करवाने की मद में लाखों रुपए डेली के इन कंपनीज को दे रहे हैं, लेकिन इसके बदले इन कंपनीज की लूट मार का सिलसिला अरूज पर है। और इस दौरे जदीद में भी ये इलाका जैज, टेलीनॉर, जोंग और यूफोन की 4G नेट सर्विस की सहूलत के साथ साथ कॉल सर्विस की सहूलत से भी महरूम है। हमारी हुकूमत से अपील है कि इन कंपनीज की इस लूट मार के सिलसिले को बंद करवाया जाए। अगर इतने महंगे पैकेज दे रहे हैं तो 4G नेट सर्विस और कॉल सर्विस को भी फौरी ठीक करके अवाम को सहूलियात फराहम की जाएं, ताकि दूरियों का ये फासला खत्म करके लोग अपने प्यारों के साथ जुड़े रहें। कैमरामैन मोहम्मद आसिफ के साथ राना इमरान अली, BRN न्यूज़, खानपुर। दौलतपुर से आबिद हुसैन की रिपोर्ट। तामीरात मजदूर यूनियन काजी अहमद की बॉडी को 1 साल मुकम्मल होने पर सालगिरह की तकरीब मुनाकिद हुई। तामीरात मजदूर यूनियन के अहदेदारों ने केक काटा। तकरीब में मजदूरों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तामीरात मजदूर यूनियन काजी अहमद की जानिब से 1 साल मुकम्मल होने पर सालगिरह की तकरीब मुनाकिद हुई। तकरीब माशाल्लाह रेस्टोरेंट मोहम्मदी टाउन में PWF के मेंबर और मास्टर ट्रेनर अब्दुल हमीद की ज़ेर सदारत मुनाकिद हुई, जिसमें यूनियन के चेयरमैन डॉक्टर अब्दुल हमीद भी मौजूद थे। उस्ताद रजब, सदर अब्दुल कादिर, मरकजी जनरल सेक्रेटरी उस्ताद जान, उस्ताद खान मोहम्मद, मंठार मल्लाह, उस्ताद नज़ीर, लतीफ़ खासखली, उस्ताद जुम्मन समेत यूनियन के अहदेदारान, कारकुनान, सहाफ़ियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब में शरीक मेहमानों और अहदेदारों को मेडल्स और हार पहनाए गए। अब्दुल कादिर उर्फ बाबू भाई, मरकजी जनरल सेक्रेटरी जान मोहम्मद ने मेहमानों और कारकुनों का शुक्रिया अदा किया और हर मुश्किल वक्त में साथ देने का अदा किया। प्रोग्राम के चेयरमैन अब्दुल हमीद थे। उन्होंने कहा कि तमाम इमरान को मजदूर यूनियन की पहली सालगिरह मुबारक। आप सबको दिलो जान की इस घड़ी में मुत्तहिद हैं। मजदूर खुदा का दोस्त होता है। मैं आप सबके इल्तिजा करता हूँ कि अपना हलाल खर्च कमाएं और अपने बच्चों को तालीम दें। अब सरकारी और EGO स्कूलों में पहले से 12वीं तक तालीम मुफ्त है। कंप्यूटराइज्ड मेंबरशिप कार्ड का भी इफ्तिताह कर दिया गया। सांगला हिल से रिपोर्ट करें हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद। मजहबी सियासी जमात लब्बैक PP 132 के जरिए तमाम मदीना मैरिज हॉल में वर्कर कन्वेंशन का इनेकाद। मकामी उलमा कराम, जिम्मेदारान, ओहदेदारान, कारकुनान, मुखलिसीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। मकामी उलमा कराम ने वर्कर्स की तरबियत की और इनको वोट की कदर व कीमत बताई। हॉल में वर्कर्स ने गर्मजोशी से नारेबाजी की। तमाम उलमा कराम ने मुत्तफ़िका तौर पर क्रेन पर वोट देने की तलकीन की। नामजद उम्मीदवार PP 132 रिटायर्ड कर्नल अमानत अली ने भी वर्कर्स से अपने मखसूस अंदाज में खिताब किया। सांगला हिल से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद। 8 फरवरी हमारी फतह का दिन इंशाल्लाह कामयाबी हासिल करके खान को वज़ीर आज़म बनाएंगे। आज आवाम की भरपूर इस्तकबाल से दिल खुश है। हम फतह के बहुत करीब हैं। नौजवानों के दिलों की धड़कन बैरिस्टर चौधरी सुल्तान बाजवा उम्मीदवार सूबाई असम्बली PP 132 का सांगला हिल के 10,000 नफूस पर मुश्तमिल मोहल्ला इकबालपुरा सांगला हिल में डोर टू डोर रैली से खिताब। उन्होंने कहा कि आवाम की उमंगों के मुताबिक हल्के को खूबसूरत बनाएंगे। आज इस्तकबाल पर खुशी हुई। इंशाल्लाह कामयाबी हमारी होगी। हम किसी के आगे झुकने डरने वाले नहीं। मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। इससे पहले जब सुल्तान बाजवा ने इकबालपुरा में दाखिल हुए तो आवाम ने इनका इस्तकबाल किया। ढोल की थाप पर भंगड़े डाले, फूलों की पत्तियां निछावर की, PTI के फलक शिगाफ नारे लगाए। माँ और बहनों ने दुआएं दी। अहले इलाका ने कसीर तादाद में डोर टू डोर रैली में शिरकत करके अपनी वालेहाना मोहब्बत का सबूत दिया। सरगोदा कैंटोनमेंट बोर्ड के बासियों को बुनियादी सहूलियात फराहम करना अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। जाम हिकमत अमली के तहत मसरूफ़ अमल है। सैयद ऑन शिराजी की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कैंटोनमेंट बोर्ड राजा इलिया असद ने कहा, साफ पानी समेत दीगर सहूलियात की फराहमी में किसी किस्म की रुकावट बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कैंट एरिया में साफ पानी के हवाले से हंगामी बुनियादों पर काम जारी है। वाटर टैंकों की सफाई और पाइप लाइनों की मुरम्मत का ख्याल रखा जा रहा है।
عوامی شکایات کے حوالے سے کھلی کچہری کا انعقاد کا مقصد عوام کو سہولیات دینا ہے، ہر سائل کی شکایت سن کر ازالہ کرنا ہے۔ ایلیا اسد نے مزید کہا کہ عملہ صفائی احسن طریقے سے ڈیوٹی انجام دے رہا ہے۔ علاوہ ازیں کینٹونمنٹ بورڈ دفتر کی تمام برانچز کو ہدایات دی ہیں کہ سست روی کے شکار افسران ملازمین ادارے کی بدنامی کا باعث اپنی ذمہ داریاں بروقت ادا کر کے عوام کو ریلیف پہنچانے میں کردار ادا کرے۔ ڈیوٹی میں غفلت کے مرتکب اہلکاروں کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ سندھیانہ والی میں بھی الیکشن کی گہما گہمی عروج پر پہنچ گئی۔ حلقہ پی پی 124 شہزاد گرو ساتھیوں کے ہمراہ سونیا علی رضا گروپ چھوڑ کر پیر سید علی بابا گروپ کی حمایت کا اعلان۔ سندھیانہ والی میں الیکشن کی گہما گہمی عروج پر حلقہ پی پی 124 میں سابق ایم پی اے پیر سید قطب علی شاہ معروف علی بابا کی موزہ جیوایا شاہ منظور نامی گرو کے پاس آمد۔ گرو برادری نے سونیا علی رضا گروپ چھوڑ کر سید علی بابا گروپ کی حمایت کا اعلان کیا۔ نون لیگ کے نامزد امیدوار سید قطب علی شاہ معروف علی بابا نے عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن جیت کر حلقے کے مسائل حل کریں گے۔ عوام کی خدمت کرنا اولین ترجیح ہے۔ مجھے سیاست میں آنے کا شوق نہیں تھا، عوام کی پریشانی دیکھ کر حصہ لیا۔ دیگر امیدوار الیکشن جیت کر علاقے میں کہیں نظر نہیں آتے۔ اس موقع پر تجمل حسین چودھری، حاجی محمد اظہر گرو، طارق میو، رانا غضنفر اور میڈیا نمائندگان موجود تھے۔ خبر شامل کرتے شجاع آباد سے اظہر تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق پنجاب ہائی وے پیٹرول نے ماہانہ کارکردگی رپورٹ جاری کر دی۔ ماہ جنوری میں پنجاب بھر میں پی ایچ پی نے شاہراہ پر بذریعہ ای پولیس پوسٹ ایپ 1.91 ملین کی چیکنگ کی۔ 567 اشتہاری مجرمان عدالتی مفروران کو گرفتار کیا۔ کیٹیگری A کے 27 جبکہ کیٹیگری B کے 524 اشتہاری مجرمان گرفتار کیے۔ پنجاب ہائی وے پیٹرول نے ٹیکنالوجی کی مدد سے 2.22 ملین گاڑیوں کو چیک کیا۔ 552 چوری شدہ گاڑیاں برآمد، 87 کاریں، 426 موٹر سائیکلیں، 39 دیگر گاڑیاں شامل ہیں۔ شاہراہ پر ٹریفک قانون کی خلاف ورزی پر 2,79,320 ای چالان کیے گئے۔ گیس سلنڈر کے استعمال پر پنجاب بھر میں 768 گاڑیوں کے خلاف کارروائی کی گئی، جبکہ شاہراہ کی حفاظت کے پیش نظر منظور شدہ ایکسل لوڈ کی خلاف ورزی پر 1,25,641 اوور لوڈڈ گاڑیوں کے چالان کیے گئے۔ شہریوں کی سہولت کے پیش نظر گزشتہ ماہ پی ایچ پی نے 10,689 ڈرائیونگ لائسنس جاری کیے۔ ناجائز اسلحے کے استعمال پر 95 مقدمات درج، 11 کلشنکوفز، 23 رائفل، 61 پسٹلز برآمد کی گئی۔ 259 عارضی مستقل تجاوزات کو ختم کر کے ٹریفک کے بہاؤ کو بہتر کیا۔ 38 گمشدہ بچوں کو ان کے والدین سے ملوایا۔ مختلف حادثات میں مضروب ہونے والے 191 افراد کو ابتدائی طبی امداد دی گئی۔ منشیات فروشوں سے 2,703 لیٹر شراب برآمد کی گئی۔ 15,796 گرام چرس، 12,108 گرام افیون، 460 گرام ہیروئن برآمد۔ اس موقع پر ایڈیشنل آئی جی پی ایچ پی عبدالکریم نے افسران اہلکاروں کو مزید تندہی جافرشانی کے ساتھ منصبی ادا کرنے کی ہدایت کی۔ ڈی آئی جی پی ایچ پی ڈاکٹر محمد عطر وحید نے عوام کے جان و مال کے تحفظ بے لوث خدمت پر زور دیا اور خدمت کو پنجاب ہائی وے پیٹرول کا نصب العین قرار دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں مظفر گڑھ سے بیورو چیف مشتاق احمد آسی سے۔ مظفر گڑھ نوابزادہ افتخار احمد خان صاحب سابق وفاقی وزیر مملکت امیدوار برائے MNA حلقہ N 176، سید محمد جمیل شاہ بخاری صاحب امیدوار MP ٹکٹ ہولڈر پاکستان پیپلز پارٹی حلقہ PP 271 بستی رند آمد رند برادری نے قصور لنگڑیال گروپ کو چھوڑ کر نواب بخاری گروپ میں شمولیت اختیار کر لی۔ بھٹی برادری نے اون ڈوگر جمشید دستی گروپ کو چھوڑ کر نواب بخاری گروپ میں شمولیت اختیار کی۔ عبدالحمید کشانی سابق کونسلر احمد موہانہ، امجد میرانی، نواب سلیمان، ملک حاجی یاسین ڈٹا، راؤ خالد محمد رفیق بھی ساتھ تھے۔ نوابزادہ افتخار احمد خان صاحب سابق وفاقی وزیر مملکت امیدوار برائے MNA حلقہ N 176، سید محمد جمیل شاہ بخاری صاحب امیدوار MPA ٹکٹ ہولڈر پاکستان پیپلز پارٹی حلقہ PP 271، منصور احمد مختار حسین، غلام مرتضیٰ، مصری خان، حفیظ اون ڈوگر جمشید دستی گروپ کو چھوڑ کر سید محمد جمیل شاہ بخاری صاحب کی قیادت میں نواب بخاری گروپ میں شمولیت اختیار کر لی۔ سید محمد جمیل شاہ بخاری صاحب کے ہاں میاں خضر حیات مقبول صاحب سابق امیدوار چیئرمین مارانکا بھٹا کی آمد۔ جام انصر عباس، جام اکرم، جام ارشد، جام شوکت،
شہزاد علی جام عامر عباس جام تنویر نے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر کے راؤ خالد امتیاز خان بھٹا امجد میرانی نواب سلیمان جام اعجاز مہڑا ملک عبدالحمید کشانی خلیل سندھیلا بھی ساتھ تھے۔ عمرکوٹ سے فدا حسین رپورٹ کر رہے ہیں۔ تحصیل شہر سمارو میں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سید ذوالفقار علی شاہ اور ان کے صاحبزادے سید کرم علی شاہ کی قیادت میں کارنر میٹنگ۔ سید ذوالفقار علی شاہ کے مطابق ان کے صاحبزادے کرم علی شاہ کی میزبانی میں پیپلز پارٹی کے سمارو کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ دیکھ کر مخالفین چکرا گئے۔ جلسے میں پیپلز پارٹی کے کارکنان اور ہمدرد سمیت ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ امیدوار پی ایس 49 سید سردار علی شاہ این 213 عمر کو امیدوار نواب یوسف تالپور کے فرزند اور پی ایس 51 کے امیدوار نواب تیمور تالپور پیپلز پارٹی کے رہنما سید ذوالفقار علی شاہ اعجاز راہل شکیل قائم خانی اور دیگر رہنماؤں نے خطاب کیا اور کہا کہ پیپلز پارٹی اس بار بھی سمارو کی ہمیشہ کی طرح جیت کر رہے گی، امیدواروں کو کامیاب کروائیں گے۔ اس موقع پر مہمانوں کو سید ذوالفقار علی شاہ، سید کرم علی شاہ اور وائس چیئرمین کی طرف سے مہمانوں کو تحائف بھی پیش کیے گئے۔ اس موقع پر پیپلز پارٹی کے رہنما پیر امجد شان، لارب خاص خیلی، جان زیب سرتاج قائم خانی، نولڑا محشری، پی پی کے تعلقہ انفارمیشن سیکرٹری داتر بخش، صوفی نواز حاجی، اعجاز راہو، عبدالستار بھی موجود تھے۔ عمرکوٹ سے ناصر حسین کی رپورٹ۔ جماعت اسلامی عمرکوٹ این 213 کے امیدوار محمد اعجاز ملک اور پی ایس 50 کے امیدوار ارشد ناز کی کمپین محمد افضل بھائی منتظم اعلیٰ جمعیت طلباء عربیہ پاکستان چلاتے ہوئے عمرکوٹ شہر میں ریلی نکالی اور شہر کے مختلف چوکوں اور چوراہوں پر جا کر لوگوں سے مخاطب ہوئے، ہینڈ بل کے ذریعے جماعت اسلامی کا پیغام پہنچایا۔ اس موقع پر شاہ میر، محمد طلحہ، جلال الدین اور شہباز ارائیں نے شرکت کی۔ لوگوں نے بھرپور شرکت کی اور یقین دلایا کہ ووٹ ترازو کو ہی دیں گے۔ عمرکوٹ سے فدا حسین رپورٹ کریں گے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے این 213 سے نامزد اور جی ڈی اے کی حمایت یافتہ امیدوار میر امان اللہ کی ایم کیو ایم عمرکوٹ آفس پر اپنے ساتھیوں کے ہمراہ تشریف لائے۔ اس موقع پر ایم کیو ایم کے این 213 سے امیدوار پریم سانگر نے اعلیٰ قیادت کے حکم بار مسلم لیگ نواز کے امیدوار برائے این 213 میں امان اللہ کے حق میں دستبرداری کا اعلان کیا۔ اس موقع پر ایم کیو ایم عمرکوٹ کے ڈسٹرکٹ انچارج حاجی محمد قاسم، ڈسٹرکٹ کمیٹی ممبر عبدالکریم قائم خانی، جیٹھانند عظیم قادری اور دیگر موجود تھے۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ انچارج ایم کیو ایم عمرکوٹ حاجی محمد قاسم، جیٹھانند دوٹ، عبدالکریم قائم خانی اور دیگر نے میر امان اللہ تالپور اور مسلم لیگ نمباز لیڈیز ونگ رہنما مسلم لیگ کی ایم این اے کی مخصوص نشست کی نامزد محترمہ نیلم کماری کی والد موہن کمار اور مسلم لیگ نون ضلع عمرکوٹ کے نائب صدر سید صفدر حسین اور دیگر کو بھی سندھ کا روایتی تحفہ اجرک پیش کیا۔ اس موقع پر میر امان اللہ نے عزت افزائی پر ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما اور ایم کیو ایم کے دستبردار ہونے والے امیدوار این 213 پریم ساگر اور دیگر کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اپنے مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ سانگڑ سے غلام قادر رپورٹ کریں گے۔ ضلع سانگڑ تعلقہ سنجھورو میں سردار وجی عبداللہ سردار کلیم اللہ کی طرف سے سنجھورو شہر میں پیپلز پارٹی میں شمولیت کرنے کے بعد ایک بہت بڑے جلسے کا النور بینی کوئنٹ میں پروگرام کیا گیا، جس میں جٹ برادری نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ دوسری برادری کے لوگوں نے بھی اور اقلیت برادری نے بھی چودھری برادران سے محبت کا اظہار کیا۔ اس موقع پر چودھری وجی عبداللہ نے کہا کہ اس عوام کے سمندر کو دیکھ کر دل خوش ہو گیا۔ اس پروگرام کے میزبان تھے چودھری برادران سردار وجی عبداللہ اور آخر میں آنے والے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور ہماری طاقت اگر آپ کا ساتھ ہوا تو انشاءاللہ 8 فروری کو تیر کی جیت ہوگی۔ غلام قادر، بی آر این نیوز ڈسٹرکٹ رپورٹر۔ فیصل آباد رپورٹ خالد پرویز سے۔ آر پی او فیصل آباد ڈاکٹر محمد عابد خان اور کمشنر فیصل آباد سلبت سعید کی زیر صدارت الیکشن کے سیکیورٹی انتظامات کے حوالے سے میٹنگ کا انعقاد۔ فیصل آباد میٹنگ میں ڈپٹی کمشنر فیصل آباد، سی پی او فیصل آباد، ایس ایس پی اسپیشل برانچ، ایس ایس پی سی ٹی ڈی، جبکہ ڈپٹی کمشنرز اور ڈی پی اوز چھنگ، ٹوپا ٹیکسنگ اور چنیوٹ کی بذریعہ ویڈیو لنک شرکت۔ آر پی او فیصل آباد ڈاکٹر محمد عابد خان نے عام انتخابات سال 2024 کے پرامن اور شفاف انعقاد کے متعلق ہدایات جاری کی۔ خبروں سے فرید مغل کی رپورٹ۔ خبروں پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار اسلم جٹ کی جانب سے شہر میں ورک، شہریوں کا پرجوش استقبال۔ ووٹ عمران خان کی امانت ہے، شہریوں کا اسلم جٹ سے مکالمہ، ہم عمران خان کا پیغام لے کر نکلے ہیں۔
तफसीलात के मुताबिक खबरों के PS41 पर सूबाई असम्बली, PS41 पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता उम्मीदवार असलम जट ने अपने टाइगर्स के साथ मिलकर खबरों शहर के दुकानदारों के पास गए और उनसे 8 फरवरी को अपना कीमती वोट इंतखाबी निशान टेनिस पर देने को कहा। इस मौके पर खबरों शहर के मुख्तलिफ इलाकों के दुकानदारों ने तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार असलम जट का पुरजोश इस्तकबाल किया और कहा कि हमारा वोट इमरान खान की अमानत है, आप बेफिक्र रहिए, 8 फरवरी को हम अपना वोट इंतखाबी निशान टेनिस पर मोहर लगाएंगे। इस मौके पर PS41 पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार असलम जट ने कहा कि हम सिर्फ अपना इंतखाबी निशान टेनिस का बताने निकले हैं, क्योंकि हमारे इंतखाबी निशान तो इलेक्शन कमीशन ने छीन लिया, हम फिर भी भारी अक्सरियत में पूरे पाकिस्तान से जीतेंगे। खबरों से फरीद मुगल रिपोर्ट करेंगे। खबरों आराइन बरादरी की जानिब से चौधरी यासीन आराइन ने कॉर्नर मीटिंग मुनाकिद करवाई, जिसमें GDO उम्मीदवारों की शिरकत 8 फरवरी को तारे के निशान पर वोट देंगे। चौधरी यासीन की जानिब से ऐसा कहना था। खबरों की मशहूर समाजी शख्सियत चौधरी मोहम्मद यासीन की जानिब से आराइन हाउस में अपने आराइन बरादरी की कॉर्नर मीटिंग बुलाई, जिसमें आराइन बरादरी की मुअज़्ज़िज़ शख्सियात डॉक्टर आशिक, चौधरी सगीर अहमद, सैफुल्लाह आराइन, चौधरी शहबाज आराइन, इरशाद आराइन और आराइन बरादरी के मुअज़्ज़िज़ीन ने शिरकत की। कॉर्नर मीटिंग के मेहमान खुसूसी GDO उम्मीदवार NA 209 सांगड़ 1 मोहम्मद खान जुनेजो के भतीजे जान जुनेजो, PS41 उम्मीदवार काजी शमसुद्दीन, MQM पाकिस्तान के भगवान दास, एडवोकेट मोहम्मद खान शौकत ने इस मौका पर चौधरी यासीन आराइन के साहबजादों अब्दुल्ला आराइन, बिलाल आराइन ने मेहमानों को खुशामदीद कहते हुए सिंधी अजरक का तोहफा पेश किया। इस मौके पर चौधरी यासीन ने कहा कि हम सब आराइन बरादरी 8 फरवरी को अपना कीमती वोट इंतखाबी निशान तारे पर मोहर लगाकर मोहम्मद खान और काजी शमसुद्दीन को कामयाब करेंगे। खबरों से फरीद मुगल रिपोर्ट करेंगे। खबरों GDA रहनुमा गुलाम नबी की जानिब से GDA पावर शो 8 फरवरी को अपना कीमती वोट इंतखाबी निशान तारे पर मोहर लगाकर GDA उम्मीदवारों को कामयाब करिए। तफसीलात के मुताबिक खबरों के रिंग रोड पर ज़रूरी ज़मीन गुलाम नबी के औताक पर GDA रहनुमा गुलाम नबी की जानिब से GDA उम्मीदवारों NA 209 सांगड़ 1 पर मोहम्मद खान, PS41 पर काजी शमसुद्दीन के हक में जलसा किया और इस मौके पर GDA कारकुनान और शहरियों की बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर GDA उम्मीदवारों मोहम्मद खान, काजी शमसुद्दीन, राजर दरगाह फैसला कमेटी के चेयरमैन हाजी पीर बख्श के FR फाउंडेशन के बानी काजी फरहान मोहम्मद खान ने शिरकत की। इस मौके पर GDA रहनुमा गुलाम नबी ने इस्तकबालिया खिताब में कहा कि हमने 8 फरवरी को अपना कीमती वोट इंतखाबी निशान तारे पर मोहर लगाकर काजी शमसुद्दीन और मोहम्मद खान जुनेजो को जताना है। इस मौका पर आवाम का जोश देखने के काबिल था। खबर शामिल करते मुजफ्फरगढ़ से ब्यूरो चीफ मुश्ताक अहमद आसी से। मुजफ्फरगढ़ बस्ती कच्चीवाला में डाहा बरादरी ने डॉक्टर शेख रशीद पर एतबार करते हुए PP 271 में भरपूर हिमायत का ऐलान कर दिया। हिट 76 पर फैज रसूल मोहाना ने डॉक्टर शेख रशीद का जलसा करवाया, शिरकत का ऐलान किया। इसके अलावा गरमानी बरादरी ने डॉक्टर अब्दुल रशीद शेख पर एतबार करते हुए PP 271 में भरपूर हिमायत का ऐलान किया। इंतखाबी निशान क्रेन के उम्मीदवार हल्का PP 271 डॉक्टर अब्दुल रशीद शेख के भाई डॉक्टर तारिक सईद शेख, उस्ताद सैयद मुख्तार हुसैन शाह और सैयद अल्ताफ हुसैन शाह के साथ खादिम हुसैन बलोच की अम्मा की कुलखानी में शिरकत और ख्वाजा बरादरी बलोच बरादरी ने डॉक्टर साहब का साथ देने का ऐलान किया। मुस्लिम लीग नून का यूनियन काउंसिल मांग में वर्कर कन्वेंशन से प्रोफेसर चौधरी एहसन इकबाल, मोहम्मद तवस्सीम बट, चेयरमैन यूनियन काउंसिल मांग मियां रियाज अहमद का खिताब। वर्कर्स कन्वेंशन में चेयरमैन रियाज कुराया, लियाकत ठेकेदार खलील पिड्डा ने फूलों की पत्तियां निछावर करके फूलों के हार पहनाकर इस्तकबाल किया। ढोल की थाप पर घोड़े भी अपना रक्स पेश करते रहे, आतिशबाजी का भी मुजाहरा। जलसा आम का आगाज तलावत कुरान पाक से किया गया। मलिक काशिफ, नसीर बाजवा, सीनियर सहाफी मलिक साकिब जलसे में स्टेज की जीनत बने। कायदीन के साथ साथ मियां रियाज ने खिताब करते हुए कहा कि मैंने आज तक थाने कचहरी की सियासत नहीं की, बल्कि हमतन अपने यूनियन काउंसिल के लोगों की खिदमत की है, हर किस्म की कुर्बानी पेश की है। ये बात सुनकर कारकुनान मियां रियाज जिंदाबाद, चौधरी एहसन इकबाल जिंदाबाद, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जिंदाबाद के नारे लगाते रहे। चेयरमैन यूनियन काउंसिल मांग मियां चौधरी मियां रियाज के साथ खड़े थे और खड़े रहेंगे इंशाल्लाह। 8 फरवरी तारीख को होने वाले इलेक्शन में मियां रियाज की क़यादत में मुस्लिम लीग नून के टिकट पर इलेक्शन लड़ने वाले मोहसिन नारोवाल प्रोफेसर चौधरी एहसन इकबाल को भारी अक्सरियत से कामयाब करके मियां नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत को कामयाबी का तोहफा देंगे। 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात की मनसूबाबंदी की गई है। मलिक काशिफ के फर्जंद मलिक साद ने स्टेज पर बैठे कायदीन को फूलों का गुलदस्ता पेश किया और एहसन इकबाल ने कहा कि यही बच्चे हमारे आने वाले वक्त का सरमाया है। आगे चलकर उन्होंने पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा करना है। न्यूज स्टूडियो से अब तक इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए BRN न्यूज।